बात अब जरा जम्मू कश्मीर या शुमाली भारत के अंदर बदलने वाले मौसम की। और शुमाली भारत में शदीद गर्मी के बीच थोड़ी सी राहत मिली, बारिशें हुई, तेज हवाएं चली, लेकिन जम्मू कश्मीर में मुख्तलिफ इलाकों के अंदर पीर पंचाल खित्ते से चिनाब वादी तक और वादी कश्मीर में शुमाल जुनूब के अंदर मौसम ने गुज़श्ता रोज़ बाद से पैर ऐसी करवट ली कि कई एक इलाकों में मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हुई या अलग अलग मकामात पर सरगर्मियाँ एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि थम सी गई। और अचानक जब मौसम बदला तो कई इलाकों में मूसलाधार बारिशें हुई, तेज आंधी, सालाबारी का सिलसिला शुरू हुआ, जिसके नतीजे में शहरी जिंदगी बुरी तरह मुतासिर हुई और श्रीनगर से लेकर साउथ कश्मीर और नॉर्थ कश्मीर के कई एक इलाकों से भी इतलात मौसूल हुई। श्रीनगर में आप देखेंगे जहां लाल चौक, मायसुमा और इसके मुलक्का इलाकों में पानी जमा होने से आमदोरफ्त में रुकावट पेश आई शहरियों ने। और उसके बाद शिकायत ये भी की कि ये नकासी ड्रेनेज का नकासी आब का जो सिस्टम था, जो नाकस निज़ाम है, उसकी भी एक मिसाल है। दुकानदारों और राहगीरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, एक बात ये। दूसरा, जनूबी कश्मीर के ज़िला पुलवामा के त्राल इलाके में वागड़ गांव के अंदर तेज़ आंधी के दौरान सफ़ेदे का एक दरख्त गिरा, जिसकी जद में खातून आई, खातून की मौके पर मौत हुई है। पूंछ मेंढर के अंदर इसी तरीके से एक और खातून जख्मी हुई, लेकिन इसकी हालत खतरे से बाहर बताई गई। और इतलात ये भी हैं कि दीगर कई मकामात पर दर्जनों गाड़ियों को राजौरी पुंछ से वादी कश्मीर तक नुकसान पहुंचा है, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर कोई शोबा मुतासिर हुआ है तो वो ज़री शोबा है, ज़राअत का शोबा है, या जो बाग मालिकान हैं, मेवा सन्नत है, सबसे ज़्यादा उनको नुकसान से गुजरना पड़ा है। और बारामुल्ला और कुपवाड़ा से भी सालाबारी और तेज़ हवाओं की इतलात मौसूल हुई हैं और किसानों ने फसलों को मुमकिन नुकसान पर तशवीश का भी इजहार किया है। इधर अभी ये मौसम ठीक फ़िलहाल होने वाला नहीं है, क्योंकि महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है कि आइंदा एक हफ्ते तक वक्फे से बारिशों का इम्कान है, जिसके नतीजे में दर्जा हरारत में नुमाया कमी वाक़ हो सकती है। जो 32 और 33 के आसपास टेम्परेचर जा रहा था, एक तो वो, और जो जम्मू सूबे के अंदर 40, 41 और 42 को इस वक्त पारा छू रहा था, जिससे ज़बरदस्त गर्मी का एहसास हो रहा था। और बीच में बिजली की आंख मचोली, फिर नए स्केड्यूल जो हैं, नए कट्स लगेंगे, इसके लिए जारी हुआ। उस दौरान भी मुश्किलात पेश आ रही थी। तस्वीरें आपके सामने ये मेंढर की हैं, जहां पर एक मकान को नुकसान पहुंचे। राजौरी के अंदर 1 दर्जन के करीब गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है, ये भी कंफर्मेशन हुई है। जबकि जब आप पीर पंचाल बेल्ट से हटकर श्रीनगर, पुलवामा, अनंतनाग, कुलगाम इन इलाकों की तरफ जाते हैं तो सूरत हाल इसी तरह की वहाँ पर भी रही है। और गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सालाबारी से, ओलावृष्टि से या तेज़ हवाओं ने मवेशियों का भी नुकसान कई इलाकों में हुआ है और 100 के करीब भेड़ें हलाक हुई हैं। अभी तक ये कंफर्मेशन हो रही है। सर्दर्न डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर सबसे ज़्यादा जो जनूबी कश्मीर के इलाके हैं वो मुतासिर हुए हैं। हमारे साथ शेख कौसर भी साउथ कश्मीर से ज्वाइन करेंगे, जमशीद मलिक भी हमें पीर पंचाल खित्ते की सूरत हाल क्या है ज़रा समझाएंगे। कौसर के पास पहले चलेंगे। शेख कौसर, कुलगाम, अनंतनाग, शोपियाँ, पुलवामा और सेंट्रल कश्मीर के बडगाम से और शुमाली कश्मीर से भी इलाकों के अंदर जब मौसम बदला तो नुकसान की इतलात मौसूल हुई। क्या ओवरऑल अंदाज़ा आप लगा पाए हैं गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान? आज इस वक्त थोड़ा सा मौसम खुशगवार नज़र आ रहा बहुत सारे इलाकों में, लेकिन ये जो 12-13 घंटों में सूरत हाल रही है, कितना एक नुकसान और क्या क्या कहाँ पर सिचुएशन रही है, ज़रा बताइएगा ओवरऑल साउथ कश्मीर का। जी बिल्कुल आसिफ, आपको मैं बताना चाहूँगा, कल महकमा मौसमियात ने जो एडवाइजरी जारी की थी उसके फौरन बाद ही दोपहर से बारिशों के साथ साथ सालाबारी और तेज हवाएं चली, जिसकी वजह से जो बाग मालकान है उनमें तशवीश की लहर दौड़ गई, क्योंकि खड़ी फसलों के साथ साथ जो मेवा बागात है उनमें बुरी तरह वो जो नुकसान हुआ है। तो आपको बता दूं, इससे पहले भी ये दूसरी बार सालाबारी हुई इस महीने में, तो इससे पहले भी नुकसान हुआ था। अगर हम बात करें कुलगाम डिस्ट्रिक्ट की, शोपियां डिस्ट्रिक्ट की, पुलवामा या अनंतनाग की, तो यहाँ पे ये दूसरी बार आज इस महीने में सालाबारी हुई, जिसके नतीजे में जो खड़ी फसलें और मेवा बागात है उनमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। और इससे पहले भी किसानों ने सरकार से अपील की थी कि इसकी मुआवजा देकर इनकी भरपाई की जाए। इसके साथ साथ आपको बता दूं कि सबसे जो ज़्यादा नुकसान हमारे पास जो इतला आई है कि पांपोर इलाके में सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, क्योंकि वहाँ पे लगातार 15-20 मिनट वहाँ पे सालाबारी हुई, जिसकी वजह से खड़ी फसलों और मेवा बागात में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। वहाँ पे किसानों का कहना है कि ये जो सालाबारी हुई इसकी वजह से कल जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। इसके साथ साथ आपको बता दूं कि त्राल में भी कल एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जो तेज़ आंधियाँ चली, तो उसके बाद जो यहाँ पे एक खातून है वो सफ़ेदी के कई दरख्त गिरने की वजह से वो शदीद तौर जख्मी हुए। हालांकि उसका शोहर और उसके साथ साथ जो बाकी अफराद थे वो बाल बाल बच गए,
گئے تو جب اس خاتون سلیمہ نامی خاتون کو نزدیکی ہاسپٹل ترا لیا گیا تو وہاں پہ وہ زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ بیٹھ گئی، جس کی وجہ سے علاقے میں کوہرام مچ گیا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ اگر ہم ترال کے بالائی علاقوں کی بات کریں گے، بالائی علاقوں میں ژالہ باری ہوئی اور جو علاقے یہاں پہ تیز ہوائی کے ساتھ ساتھ بارشیں ہوئی۔ تو اوورال اگر ہم دیکھیں گے ساؤتھ کشمیر میں سب سے زیادہ نقصان شوپین، کلگام اور پلوامہ میں ہوا، حالانکہ اننت ناگ میں بھی بہت زیادہ نقصان ہوا۔ آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے، جمشید ملک بھی ہمارے ساتھ ہے۔ جمشید بتائیے گا خطہ پیر پنچال کی کیا صورتحال ہے؟ جس طرح سے ہم نے کل دیکھی، طوفان دیکھا، بارشیں دیکھی اور ژالہ باری بھی دیکھی، اس سے کیا کچھ نقصان ہوا ہے؟ ظہور بالکل خطہ پیر پنچال کی جہاں تک بات کریں، تیز ہوائیں، گرج چمک کے ساتھ آندھی طوفان جب دیکھنے کو ملا، اس کے بعد کافی نقصان کی خبریں بھی نکل کر سامنے آئی ہیں۔ کئی علاقوں میں درخت گرنے کی زد میں آنے سے درجنوں سے زیادہ گاڑیوں کو نقصان پہنچا، لوگوں کے گھروں کی چھتوں کو نقصان پہنچا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بجلی کے پورے نظام پوری طرح رات بھر دھرم برم رہا اور ہواؤں کے ساتھ کافی نقصان کی خبریں سامنے آئی، مگر راحت بھری خبر یہ رہی کہ کسی جانی نقصان کی خبر سامنے نہیں آئی، تاہم کچھ لوگوں کے زخمی ہونے کی خبر ضرور سامنے آئی۔ مگر جس طرح کہ پیر پنچال کی رات کی حالت تھی، اس میں کافی نقصان ابھی اور ہو سکتا ہے، کیونکہ پیر پنچال کا ایک بڑا علاقہ ایسا ہے جو دور دراز پہاڑی علاقوں میں بھی آتا ہے۔ جس طرح شہر، خاص شہر کی بات کریں تو اس میں بہت زیادہ گاڑیوں کا نقصان ہوا، کیونکہ درخت گرنے سے اس کی ذات میں بہت ساری گاڑیاں آئی، لوگوں کے نیز زیر تعمیر گھر تھے جو ان کی دیواریں گرنے کی خبریں سامنے آئی، کیونکہ بہت زیادہ تیز آندھی تھی، جس کی وجہ سے ایک بھاری نقصان ہم یہ کہیں کہ خطہ کے اندر دیکھنے کو ملا۔ جی اچھا، یہ جو کنفرمیشن ہو رہی ہے کہ مہنڈر کے اندر، راجوری کے اندر، تھنا منڈی کے کئی علاقوں میں کچھ مکانات کا نقصان ہوا، ایک خاتون بھی زخمی ہوئی، کیا اس کی کوئی تصدیق ہوئی ہے؟ اور ابھی کل کے مقابلے تھوڑی بہتری ہے موسم کے اعتبار سے علاقے کے اندر یا پورے خطے میں؟ جمشید آج بالکل موسم میں کافی بہتری آئی ہے ایک دم، کیونکہ دیر رات کو جب یہ تیز آندھی چلی اس کے بعد ہی موسم جلد ہی بہتر ہو چکا تھا، مگر اس آندھی میں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے۔ پورے پیر پنچال رینج کی اگر ہم بات کر رہے ہیں، راجوری پونچھ کے کئی علاقوں سے اس طرح کی خبریں نکل کر سامنے آئی جہاں لوگوں کے گھروں کو نقصان کافی پہنچا۔ اس کی بڑی وجہ جس طرح میں بتا رہا ہوں کہ پونچھ کے اندر، پونچھ یا راجوری کے اندر ایسے پہاڑی علاقے ہیں جہاں لوگوں نے اپنے اونچائی پر جن کے گھر تھے، خاص کر کے ان گھروں کو زیادہ نقصان پہنچا جو ٹین سے بنے ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسرے وہ دیکھیں جو وہ گھر جو زیر تعمیر تھے، جن کی دیواریں تھیں وہ گری ہیں، اس طرح کی خبریں بہت ساری نکل کر سامنے آئی۔ مگر کالا کوٹ علاقے سے ایک خاتون کے زخمی ہونے کی خبر ضرور سامنے آئی تھی، جس کو بعد میں ہاسپٹل میں لایا گیا کالا کوٹ اور اس کے علاج کیا گیا اور خطروں سے، ڈاکٹر نے خطروں سے باہر اس کی حالت بتائی ہے، مگر نقصان بہت زیادہ دیکھنے کو ملا ہے۔ بہت شکریہ شیخ کوثر اور جمشید ملک ہمارے ساتھ ساؤتھ کشمیر اور پیر پنچال بیلٹ سے رہنے کے لیے۔ اوورال ابھی یہ موسم ایک ہفتے کے دوران بیچ بیچ میں بارش، پھر سے تیز ہوائیں اور یہ آندھی والا سلسلہ پھر سے آپ دیکھیں گے، نقصان کافی زیادہ ہوا ہے مختلف علاقوں کے اندر، یہ کنفرمیشن ہو رہی ہے۔ نقصان کو لے کر مزید بات کریں گے، کیونکہ میں نے جیسے شروعات میں کہا کہ زراعت کا شعبہ بری طرح متاثر ہوا ہے، سیاحت کا تو حال ہی برا تھا پچھلے کچھ دنوں کے دوران، جو ہم نے دیکھا خاص طور سے پہلگام انسیڈنٹ کے بعد اس ایک مہینے کے دوران جو وزٹرز کی آپ جو پرسنٹیج ہے وہ ڈکلائن جس حساب سے کی ہے، بہت کم وہ تعداد ہو گئی ہے۔